बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों। अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में इरशाद फरमाया, इन्नल्लज़ीना यूज़ूनल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाहु फ़िद्दुनिया वल आखिरा, कि वो लोग जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत देते हैं उनके लिए लानत है, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। यानी उनकी दुनिया भी बर्बाद होगी, उनकी आखिरत भी बर्बाद होगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है और इस उम्मत ने उस हदीस पाक पर अल्लाह के फ़ज़ल व करम से 14 सदियाँ, 14.5 सदियाँ गवाह है, उस पर अमल करके दिखाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की हिफाजत मुसलमानों ने अपनी जान से, अपने माल से, अपनी औलाद से और अपने खून से की है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना हब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासि अजमईन। और आपको याद होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ की थी, कई उसके वाक़यात हैं, सहाबा किराम ने वो बर्दाश्त नहीं की। मसलन आपने देखा कि काब बिन अशरफ जो था, उसको मोहम्मद बिन मसलमा उसके सके भांजे थे, उन्होंने ख़ुद जाके उसको जहन्नुम रसीद किया था। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन अतीक ने जो था, अबू राफ़े जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो था अज़ियत देता था, गालियाँ देता था, उसका भी ख़ात्मा किया। मुसैलमा कज़्ज़ाब का सबसे बड़ा जो है वो वाक़या मुसैलमा कज़्ज़ाब का है, जंग यमामा का, जिसमें 1200 सहाबाए किराम शहीद हुए, जिनमें से 800 वो थे जो ज़बरदस्त किस्म के कुरान व हदीस के आलिम भी थे और हुफ़ाज़ कुरान भी थे, जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान की। तो आज पेशावर में एक वाक़या हुआ, सेशन कोर्ट में एक जो ताहिर अहमद नसीम झूठा मुद्दई नबूवत था, जो कहता था कि मैं ज़िली नबी हूँ, मैं बरूज़ी नबी हूँ, मुझे इल्हाम होता है, मुझ पर वही आती है और मैं मुजद्दिद हूँ और मसीह मऊद हूँ, ये वो दावी करता था। उसको अदालत के अंदर मोहम्मद खालिद गाज़ी नौजवान ने जो है वो जहन्नुम रसीद किया, उसको कत्ल कर दिया। इस पर बहुत मुल्क में शोर मचा हुआ है। मुझे बेशुमार मैसेजेस सैकड़ों की तादाद में आ रहे हैं कि जी आप इस पर कुछ बताएं, क्योंकि मुमताज़ कादरी शहीद के बारे में भी आपने सबसे पहले जो थी कौम की रहनुमाई की थी। मैं एक बात अर्ज़ कर दूं कि हमारे कानून में ये गुंजाइश मौजूद है, जो वाक़यात पता चले हैं, मैंने अपने सोर्सेज से पेशावर के अहबाब से भी और इस्लामाबाद के अहबाब से भी पता ये चला कि इसने दावा किया हुआ था, और ये केस जो है ये तो 2014 से ये मामला चल रहे थे और 2 साल से ये केस जो था ये अदालतों में चल रहा था और डिले होता जा रहा था किसी न किसी वजह से। तो इस नौजवान ने उससे राब्ता पिछली तारीख़ पे कहते हैं कि कोई ये लड़का आया हुआ था, इसने उसको देखा और उसको इसने समझाया कि भाई ये आप क्या कर रहे हैं। कहते हैं कि कल जो आज वाक़या हुआ कि अदालत के अंदर ये नौजवान वहाँ पे बैठा हुआ था और जब आमना सामना हुआ तो उसने कहा, आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी आ ही नहीं सकता, नबूवत का दरवाज़ा बंद हो गया, अब कोई नबूवत का दावा ना कर सकता है, ना कोई नबी आ सकता है। तो उसने इसको आगे से तल्ख़ कोई जवाब दिया और उसने कहा, नहीं, मैं सच्चा नबी हूँ और मैं जो हूँ मुझ में वही आती है और तुम कौन होते हो। और उसको शायद बड़ी तल्ख़ और गलीज़ कोई बात कही, जिसके जवाब में इस नौजवान ने फ़ौरी इश्तिआल के अंदर, जिसको हमारी कानून की ज़बान में ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन कहते हैं, उसके तहत फिर उसने, और पेशावर की आपको पता है हमारे सूबा सरहद में ये एक आम रवायत है कि लोग जो होते हैं वो असला वहाँ पे बहुत आम होता है। तो वो उस नौजवान ने वो फ़ौरी तौर पे जो है इश्तिहाल के अंदर, ये मुझे नहीं अभी पता चल सका कि वो पिस्टल कहाँ से आया ये मकतूल के पास ही था, उसका उसने पिस्टल छीन के और उस पर चला दिया है। जो हालात बता रहे हैं वो इसी तरह के हैं, चूँकि उसका मुकदमा चल रहा था और वो जो ताहिर अहमद नसीम है वो ख़तरा महसूस करता था, तो इस वजह से उसने अपना जो असला वो रखा हुआ था। तो इससे पेशतर कि वो खालिद पे जो था वो करता, खालिद ने उसी का कहते हैं कि वो छीन के, जो इतलात हमारे पास आई हैं,
اسی کے ہاتھ سے وہ پسٹل سے چھین کے اور اپنے سیلف ڈیفینس میں، اپنے دفاع میں بھی اس کو مار دیا، اور ساتھ جو ہے اس کو سڈن پرووکیشن بھی اس بچے کو تھی۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ اس کا جی قانونی طور پہ بتائیں تو اس نوجوان کو ان حالات میں جو ہم تک پہنچے ہیں حالات، اس کے تحت تو اس کو سزائے موت نہیں ہو سکتی۔ 304(1)A میں اس کو سزا ہوگی، اور وہ سزا جو ہے وہ 10 برس تک بھی اس کو جو ہے وہ سزا ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے یہ فوری اشتعال کا کیس ہے کہ اس کو، اس نوجوان کو، اور اس عمر کے نوجوان کو، اور ایک مسلمان کی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اس کے جذبات ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عزت و ناموس کے لیے ایک مسلمان کے جذبات ہیں، اس کو سمجھنا چاہیے۔ اور ممتاز قادری کے کیس کے بعد، اور یہ جو وزیر آباد کا جو تھا نوجوان عامر چیمہ شہید، اور غازی علم الدین شہید کے، غازی عبدالقیوم شہید کے جو واقعات ہیں، یہ سامنے ہونے چاہیے تھے۔ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات پاک اور آپ کی ناموس ہے، وہ ایک مسلمان کے لیے اس کے جان، مال، ایمان سے زیادہ اس کے لیے اہم ہے، اور اگر یہ کیفیت نہ ہو تو بندہ مسلمان ہی نہیں ہو سکتا۔ تو یہ تو کوئی بھی مسلمان جو ہے اس کے سامنے اگر کوئی اس طرح کی ڈٹائی کرے، اور کہتے ہیں کہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی ہرزہ سرائی کی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں گرامی لیتے ہوئے، تو یہ جو حالات اس وقت کے تھے اس نوجوان کے، ہر آدمی کا ری ایکشن مختلف ہوگا۔ ایک پڑھے لکھے کا ری ایکشن مختلف ہوگا، بڑی عمر کے آدمی کا ری ایکشن مختلف ہوگا، اور اس عمر کا نوجوان جو بظاہر ہم نے آج دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ، وہ کوئی 20-22 سال کا نوجوان لگ رہا ہے، تو اس عمر کا جو نوجوان ہے اس کے سامنے جب کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے گا اور اس طرح کا دعویٰ کرے گا، تو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور میں پھر وارن کرتا ہوں کہ اس بات سے، اس کام سے باز آ جائیں۔ یہ بار بار 295C قانون پہ جو لوگ ہرزہ سرائیاں کرتے ہیں، ان کو نہیں پتہ یہ قانون نہ بھی ہوگا تو لوگ پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت جو ہے وہ اپنی جانوں سے کریں گے۔ اس لیے اس بات کو بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے، اور یہ ہماری مسلمانوں کی، آپ کو یاد ہے کہ علامہ اقبال کی جو مشہور نظم ہے لاہور اور کراچی، جس میں غازی عبدالقیوم اصل اور غازی جو تھے علم الدین شہید رحمۃ اللہ علیہ، ان کے حوالے سے ہے۔ اور اقبال نے کہا کہ تو جب لوگ آئے کہ جناب آپ چل کے وائسرائے سے سفارش کر دیں غازی علم الدین شہید کی، تو انہوں نے کیا جواب دیا تھا؟ علامہ اقبال نے غازی عبدالقیوم کے لیے آئے تھے کراچی سے وفد، اور یہ بھی ایگزیکٹ وہی واقعہ ہے۔ غازی عبدالقیوم نے بھی جو گستاخ رسول تھا اس کو عدالت کے اندر بالکل جج کے سامنے جو تھا جہنم رسید کیا تھا، یہ ایگزیکٹ وہی واقعہ ہے۔ اور علامہ نے کہا تھا کہ تو ان شہیدوں کی دیت اہل کلیسا سے نہ مانگ، قدر و قیمت میں ہے خون جن کا حرم سے بڑھ کر۔ یہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے اپنی جانیں قربان کرتے ہیں، قدر و قیمت میں ہے خون جن کا حرم سے بڑھ کر، ان کا خون جو ہے وہ قیمتی ہے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نوجوان کی حفاظت فرمائے، اور اس کے اس جو قربانی اللہ تعالیٰ اس کو بھی اس نوجوان کی قبول فرمائے جو اس نے یہ اتنا بڑا رسک لیا ہے۔ بہرحال آئندہ کے لیے ان لوگوں کو خبردار رہنا چاہیے کہ اس طرح کی حرکت جو بھی کرے گا اس پاکستان میں، وہ قانون کی نظر سے نہیں بچ سکے گا، اور قانون کو حرکت میں آنا چاہیے۔ اور ڈیلے یہ جو ہوا ہے ٹرائل میں، کاش یہ ڈیلے نہ ہوتا اور اس کا فیصلہ پہلے ہو گیا ہوتا۔ ہماری عدالتوں کو بھی اس طرف توجہ کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا تو معاملہ ساری زندگی یہ رہا کہ ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، توڑ کر سلسلہ رسم سیاست کا فسوں، ایک فقط نام محمد سے محبت کی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔